अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, दिस इज मलिया हाशमी वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। नाजरीन, दो इंतहाई इंपॉर्टेंट इश्यूज पर बात करेंगे इंशाल्लाह। पहले प्रोग्राम में हम बात करेंगे जी, ये जो फेक न्यूज का तूफान आए दिन बरपा हुआ रहता है, पिछले 3 साल से मुसलसल हमने देखा कि इमरान खान हुकूमत के लिए बहुत बड़ा चैलेंज था कि फेक न्यूज उड़ा दी जाती थी, एक ट्वीट कर दी जाती थी, व्हाट्सएप पर कोई मैसेज सर्कुलेट कर दिया जाता था और उनमें से बहुत सी खबरें टेलीविजन की भी जीनत बन जाती थी। और फिर हम देखते थे कि करते करते वो एक नैरेटिव बन जाता था, बैरूनी मीडिया भी उसको उठा लेता था और फिर बैनुल अक़वामी सतह पर पाकिस्तान के खिलाफ एक घटिया प्रोपेगेंडा शुरू हो जाता था। सो उस हवाले से इमरान खान हुकूमत ने क्या जबरदस्त प्लान तैयार कर लिया है और अगर वो प्लान इम्प्लीमेंट हो जाता है इंशाल्लाह तो फिर पाकिस्तान के दुश्मनों की खैर नहीं, अल्लाह की मदद से। तो उस पर बात करेंगे जी कि ये इंशाल्लाह क्या प्लान बनने जा रहा है, बन चुका है। इस पर जब इम्प्लीमेंटेशन होगी इंशाल्लाह तो इसकी क्या फीचर्स होंगे उस पर बात करेंगे। और फवाद चौधरी साहब ने जो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसमें उन्होंने बहुत ही कुछ होशरुबा इंकशाफात किए थे कि कैसे अफगानिस्तान से लोग बैठकर या भारत से लोग बैठकर पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे होते थे। तो इस पर भी जरा रोशनी डालेंगे इंशाल्लाह। और दूसरे प्रोग्राम में हम बात करेंगे जी, ये जो मरियम साहिबा की तरफ से बड़ी अच्छी खबर आई है कि जुनेद जो उनका बेटा है उसकी वो शादी कर रही हैं सैफुर रहमान साहब की बेटी से। अब दिलचस्प बात यहाँ पर यह है कि सैफुर रहमान साहब को बहुत से लोग नहीं जानते, कम से कम हमारी जनरेशन के लोग उनको नहीं जानते। जो हमारे बड़े हैं वो तो बहुत अच्छी तरह से उनसे वाकिफ हैं, लेकिन हमारी एज के लोग, हमारी जनरेशन ने सैफुर रहमान साहब की जो असल कारनामे हैं शरीफ खानदान के लिए उनसे वो वाकिफ नहीं। सो वो अगले प्रोग्राम में मैं आपको जरा तफसील से इंशाल्लाह बताऊंगी कि वो कौन है, वो क्या करते आए हैं शरीफ खानदान के लिए और शरीफ खानदान ने उनके लिए क्या क्या किया है। और फिर मैं आपको परवेज रशीद साहब के हवाले से भी जरा बताऊंगी कि ये शरीफ खानदान की जो इल गॉटन वेल्थ थी, यानी जो हराम का पैसा, जो हमारी कौम का खून पसीने की कमाई थी, कौमी खजाने का जो पैसा था, वो लूटने में परवेज रशीद साहब ने क्या जबरदस्त किरदार अदा किया शरीफ खानदान के लिए और फिर वो भी कैसे नवाजे गए, उस पर भी बात करेंगे इंशाल्लाह, लेकिन अगले प्रोग्राम में। अभी हम जरा बात करेंगे कि इस वक्त हुकूमत की एज वी स्पीक अब से कुछ घंटे पहले तक जो फाइनल हुई हैं चीजें, जो हुकूमत पाकिस्तान ने फैसला कर लिया है कि ये जो घटिया ट्रेंड्स बनाए जाते हैं, ये जो लाखों जाली सोशल मीडिया अकाउंट्स बनाए जाते हैं जो भारत से और अफगानिस्तान से ऑपरेट किए जाते हैं, इनका क्या इलाज किया जाएगा। ये जो लाखों ट्वीट्स की जाती हैं और अभी रिसेंटली हमने देखा कि 6-7 हज़ार अकाउंट्स ऐसे पकड़े गए जो कि पाकिस्तान से ऑपरेट भी नहीं हो रहे थे और वो प्रिटेंड कर रहे थे कि जी हम तो पाकिस्तानी हैं और हम बड़े तंग हैं। अब ये एक नया ट्रेंड है जो पिछले कुछ सालों से हमने देखा, इसमें एक सर्च देखी है हमने कि भारत से बैठकर या किसी दूसरे मुल्क से बैठकर, मगरिब में बैठकर, खास तौर पे भारत और अफगानिस्तान से बैठकर कोई सोशल मीडिया यूजर एक ट्विटर अकाउंट बनाता है और वो सुन्नी बनकर, यानी झूठा मूठा सुन्नी बनकर शिया को गाली देता है और कोई शिया बनने की अदाकारी करते हुए सुन्नी को गाली देता है। इसी तरह कोई देवबंदी को गाली देगा, कोई बरेलवी को देगा, कोई किसी मसलक को गाली देगा और एंड रिजल्ट ये क्या चाहते हैं कि पाकिस्तान में सेक्टेरियन वायलेंस बर्पा किया जा सके। सो अभी आपने शाह महमूद कुरैशी साहब को भी सुना होगा, उन्होंने भी जिस तरह एक्सप्लेन किया कि कैसे सबूत लग गए पाकिस्तान के हाथ कि जो दासू डैम पर जो हमला हुआ था, जिसे पाकिस्तान को बदनाम करने की आलमी सतह पर कोशिश की गई थी, उसके पीछे भी अफगानिस्तान एनडीएस है। सो अब इसका क्या हल निकाला जाए, क्योंकि ये तो बड़ा मसला है जी कि कोई भी शख्स, सोशल मीडिया तो आप किसी पर पाबंदी नहीं आयद कर सकते कि कोई नया जाली अकाउंट ना बनाए, तो किस तरह पाकिस्तान इससे काउंटर करे कि फील्ड पर हमारे जवान माशाल्लाह हर तरफ से दुश्मन से निबर्द आजमा है, अल्लाह का शुक्र है, बड़े अच्छे तरीके से पाकिस्तान की हिफाजत कर रहे हैं अल्लाह की मदद से। लेकिन सोशल मीडिया पर हम देखते हैं, ट्विटर पर दूर दराज के ममालिक में बैठकर लोग इस तरह की हरकतें करते हैं, पाकिस्तानी बनकर फसाद बर्पा करने की कोशिश करते हैं। तो उस हवाले से फवाद चौधरी साहब ने एक बड़ा जबरदस्त प्लान शेयर किया है। उनका कहना है कि हम अब एक पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी बनाने जा रहे हैं। पैमरा शैमरा सबको खत्म कर देंगे हम। ये जो छोटे मोटे रेगुलेटर्स हैं, जो कोई टीवी को रेगुलेट करने के लिए बैठा हुआ है,
کوئی پریس کو ریگولیٹ کرنے کے لیے بیٹھا ہوا ہے, کوئی پی ٹی اے ہے تو وہ آپ کی میسیجز جو آتے جاتے ہیں, ٹیلی کمیونیکیشن سیکٹر میں اگر کوئی وائلیشن ہے اس کو ریگولیٹ کرنے کے لیے بیٹھا ہوا ہے. سوشل میڈیا پر تو کوئی خیر سے چیکس اینڈ بیلنسز ہی نہیں ہیں, کوئی کنٹرول نہیں ہے کہ کوئی جو مرضی کسی کے بارے میں بھی بات کرتا رہے. تو یہاں پر بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے کہ اگر واٹس ایپ پر کوئی غلط خبر اڑائی جاتی ہے اور وہاں سے وہ کوئی شخص ٹویٹ کر دیتا ہے اور اس کے بعد وہ خبر فیس بک ٹویٹر سے ہوتی ہوتی یوٹیوب پہ پہنچتی ہے, پھر الیکٹرانک میڈیا پر ٹی وی پر پہنچ جاتی ہے, اور پھر اس کو انٹرنیشنل میڈیا پک کر لیتے ہیں اس نیوز کو, اور وہ پاکستان کو بدنام کرنے, عالمی سطح پر بدنام کرنے کے لیے ایک پورا ماحول تیار کر لیا جاتا ہے. سو یہاں پر آپ پریسائزلی کسی ایک میڈیم کو اکاؤنٹیبل نہیں ٹھہرا سکتے. آپ کس کو پکڑیں گے, کیونکہ یہ تو بہت ساری ایک میڈیم سے دوسرے میڈیم پر گئی, دوسرے سے تیسرے, تیسرے سے چوتھے میں گئی. سو اس کا ایک ہی علاج ہے کہ ان سب کو کنورج کر لیا جائے, ان سب کو ایک ہی چھتری تلے لے آئے. یہ پیمرا اور یہ سب یہ چھوڑ دیں. آپ ایک پاکستان میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہو جس کے انڈر یہ سب کے سب آئے تاکہ یہ سب ایک ہی اتھارٹی کو جواب دہ ہوں. اور اس میں جو سب سے اچھا مجھے سٹیپ لگا ہے وہ یہ کہ اس کو ہیڈ کرنے کے لیے حکومت کا کوئی شخص نہیں ہوگا, کیونکہ ظاہر ہے عمران خان حکومت یہ سمجھتی ہے کہ آج وہ حکومت میں, کل کو وہ اپوزیشن میں ہوں گے. سو اگر آج وہ اپنا کوئی بندہ بٹھاتے ہیں تو کل کو جو کل کی حکومت ہوگی وہ اپنا بندہ بٹھائے گی, اور ظاہر ہے کہ جس کی حکومت ہوگی پھر وہ سیاسی جماعت اپنے پولیٹیکل فائدوں کے لیے اس کو مینیپولیٹ کر سکتی ہے, مس یوز کر سکتی ہے اس پلیٹ فارم کو. جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ آج تک پاکستان میں کتنے ہی اس قسم کے انڈیو پولیٹیکل مینیپولیشن ہم نے ہوتی ہوئی دیکھی ہر ادارے میں. سو اس حوالے سے اچھی بات یہ ہے کہ اس میں ایک بورڈ بیٹھے گا, اور اس بورڈ میں 8 لوگ ہوں گے, 4 حکومت کے لوگ ہوں گے اور 4 میڈیا کی باڈی کے نمائندے ہوں گے. وہ اپنی مرضی سے یہ سب مل کر کنسنسس ڈیولپ کر کے میڈیا ٹریبیونل کے لوگوں کو اپوائنٹ کریں گے. میڈیا ٹریبیونل بھی ایک بنایا جا رہا ہے کہ جہاں پر شکایات درج کی جائیں گی, کیونکہ ابھی موجودہ نظام یہ ہے کہ پیمرا میں اگر کوئی شخص شکایت لے کر جاتا ہے, میں خود جانتی ہوں بہت سے ایسے کیسز کو, بہت سے چینلز کو فائن ہوئے. میکسیمم پیمرا کی اس وقت جو لمٹ ہے فائن کرنے کی وہ 10 لاکھ روپے ہے. تو 10 لاکھ کا فائن ہوتا ہے, 2 لاکھ کا فائن ہوا, 4 لاکھ کا. ماشاءاللہ سے اگلے دن اٹھ کے وہ چینل جاتا ہے عدالت سے اسٹے لے آتا ہے. تو جب عدالت سے اسٹے مل جاتا ہے تو پھر 10 سال سے وہ فائن بالکل ردی کی ٹوکری میں ہی آپ سمجھیں کہ چلا جاتا ہے, اور اسٹے پر چینل مزے کر رہا ہوتا ہے. فائن پہ فائن ہو رہا ہے, فائن پہ فائن ہو رہا ہے. اس وقت اگر آپ کسی بھی چینل کو اٹھا کے دیکھ لیں تو ہر چینل کی جو ان کو فائن ہوئے ہیں ان کی ایک لسٹ پڑی ہوگی کہ جی ہمیں اس بات پر فائن ہوئے, لیکن کتنا فائن ادا کیا, ٹھینگا کچھ بھی نہیں, اسٹے لے کر آ جاتے ہیں عدالت سے. تو یہ جو پاکستان میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے, اس میں جو اب میڈیا ٹریبیونل ہوگا, اس کا مزیدار بات یہ ہے کہ یہ اب آپ کو 25 کروڑ روپے تک کا فائن کر سکے گا. 25 کروڑ, 10 لاکھ کی بجائے 25 کروڑ اس کی لمٹ کر دی گئی ہے. تو ظاہر ہے کہ اب غیر ذمہ دارانہ صحافتی رویوں میں انشاءاللہ کمی آئے گی, اور لوگ اب ذرا کیئرفلی چلیں گے. اس میں کئی لوگوں کا یہ شکوہ تھا کہ جو کہ کر رہے ہیں بہت سے میڈیا ہاؤسز کے, نہیں یہ تو پھر ہمیں دبانے کے لیے, کنٹرول کرنے کے لیے یوز ہو سکتا ہے. تو اس کا بہترین بات یہی ہے کہ یہ حکومتی شخص کوئی بھی اس کو ہیڈ نہیں کر رہا. 4 لوگ حکومت کے ہیں تو 4 لوگ میڈیا باڈی کے ہیں. تو یہ ایک کنسنسس بلڈ ہوگا اور اس پہ پھر فیصلے ہوا کریں گے, اپوائنٹمنٹ سے لے کے ہر چیز کو وہ ریویو کریں گے. اچھا, اب یہاں پہ جو مجھے نظر آ رہا ہے ابھی سے کہ بہت سے میڈیا ہاؤسز کہیں گے کہ جی پیمرا کو بند کرنے کا مطلب ہے کہ یہ تو اب مٹھی میں کر رہے ہیں, تو نچوڑ رہے ہیں, یہ تو بس چاہتے ہیں کہ ہمارا غلام بن جائے میڈیا. ایسی بھی باتیں ان کو سننے کو ملیں گی. حالانکہ اگر تمام سیاسی جماعتیں اس پر غور کریں, اپوزیشن حکومت مل کر بیٹھ کر اس پر غور کرے, تو یہ پوری قوم کے فائدے کی بات ہے کہ کوئی بھی غیر ذمہ دارانہ رپورٹنگ پھر نہیں کرے گا. اگر ایسی سخت رولز اینڈ ریگولیشنز لے آئی جاتی ہیں تو اس سے انشاءاللہ تعالی ڈسپلن آپ کر دیں گے ان سب کو. تو یہ ایک بڑا اچھا سٹیپ ہے جس سے بہتری آنے کی کافی امید ہے انشاءاللہ. باقی ایک سوال بہت سے لوگوں کے ذہن میں ابھرتا ہے کہ جی, اور بہت سے لوگ بات بھی کرتے ہیں, ایک تو شکوہ پی ٹی آئی کی حکومت سے بہت سے لوگ یہ کرتے ہیں کہ آپ لوگوں نے سوشل میڈیا کو ریگولیٹ کرنے کے لیے اب کیا کریں, فیک نیوز چلتی ہے اور کچھ بھی نہیں ہوتا ان لوگوں کے بارے میں. تو یہ اب ایک بہت بڑا سٹیپ اس حوالے سے لیا جا رہا ہے انشاءاللہ. دوسری بات یہ کہ فیس بک کیوں مانیٹائز نہیں ہو پا رہی پاکستان میں, یہ ایک بہت بڑا سوال ہے, جس حوالے سے انفارمیشن منسٹری کا یہ کہنا ہے کہ
फेस बुक के CEO पर किसी शख्स ने पर्चा कटवा दिया था और उसको बाकायदा एंटरटेन किया गया उस पर्चे को। तो ये फवाद चौधरी साहब का कहना है कि, और उन्होंने चीफ जस्टिस जो है सुप्रीम कोर्ट के, उनको लेटर भी लिखा था कि खुदारा ऐसे रवैयों की हौसला शिकनी की जाए। ये सेशन कोर्ट के कोई जज साहब थे अपेरेंटली जिन्होंने ये पर्चा काटा था। उन्होंने कहा कि ये इस तरह से नहीं करें, आप अपने जजेस को भी समझाएं और बेशक उनका एक सेशन करवा दें जिसमें उनको बताया जाए कि कितनी इंपॉर्टेंट है सोशल मीडिया, कितना इंपॉर्टेंट है डिजिटल मीडिया की इंपॉर्टेंस को समझना। अगर आप इसकी सिग्निफिकेंस को इसी तरह आंखें बंद किए रखेंगे कबूतर की तरह और आप सोचेंगे कि इससे क्या फर्क पड़ता है, वो ये तो बच्चों का खेल है, तो आप बहुत पीछे रह जाएंगे। दुश्मन ऑलरेडी आपके मुल्क की जड़ें खोखली करने के लिए देखें कैसे वो लाखों ट्वीट्स करवाता है, एक एक मिनट में कैसे हजारों ट्वीट्स पाकिस्तान के खिलाफ की जाती हैं और पाकिस्तान की अथॉरिटीज को खैर माजी में तो बिल्कुल ही खैर से परवाह भी नहीं थी, ना पता था, लेकिन आज पाकिस्तान की अथॉरिटीज को पता चल भी गया है तो अभी भी इम्प्लीमेंटेशन करने के बारे में वो सोच रहे हैं कि अब हमें इंशाल्लाह 45 दिन के अंदर अंदर इसको इम्प्लीमेंट करना है। सो 1.5 माह के अंदर अंदर नाज़रीन इंशाल्लाह ये सारी बातें जो मैंने आपको बताई हैं ये इम्प्लीमेंट हो जाएंगी इंशाल्लाह अगर अल्लाह ने चाहा। और इस हवाले से जैसे कई मीडिया हाउसेस को एतराज़ है, बहुत से लोग इस पे ची कर रहे हैं। जाहिर है जिनको आदत है कि जैसी तैसी गलत सलत खबर दे दी और मैक्सिमम भी 10 लाख रुपए का फाइन हुआ और वो भी ना अदा किया, जाके स्टे ले आए अदालत से, तो उनको तो जाहिर है कि इस किस्म की रूल्स और रेगुलेशंस के नेट में आना कभी भी काबिल कबूल नहीं होगा। लेकिन कितना कामयाबी से हुकूमत ये इस चीज़ पर इम्प्लीमेंट करवा सकेगी इसको, ये अब इनका असल टेस्ट है। सो अब तक के लिए इतना ही नाज़रीन, मुझे इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह आपसे चंद घंटे बाद आपसे मुलाकात होगी और मैं आपको बताऊंगी कि सैफुर रहमान कौन है और परवेज़ रशीद साहब किस तरह से इंग्लैंड में शरीफ खानदान की जो इल गॉटन वेल्थ है उसको ठिकाने लगाने के लिए काम करते रहे। पाकिस्तान जिंदाबाद।